बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। गिले शिकवे छोटों से होते हैं और अगर छोटे बड़ों से करें तो फिर कैसा है। मेरे मुंह से भी बरे निकल गया। लाहौर में रहते रहते बाज़ दफ़ा अब हमारे बच्चे तो वो रे और रे को खा पी जाते हैं, लेकिन हमें तो बचपन में ठीक हम रे और रे ठीक पढ़ते थे। ओके, तो मेरे पास चूँकि तरह तरह की वैरायटी होती है आने वालों की, कभी कभी ऐसी बच्चियाँ लाई जाती हैं उनकी माँ की तरफ से और या किसी खाला की तरफ से, छुप छुपा के बताए बिना, जो आलमोस्ट ज़हनी मरीज़ बनने वाली हो चुकी होती हैं। और उनको शिकवा दुनिया से नहीं होता, उनको शिकवा अपनी किसी टीचर से नहीं होता, किसी बिल्डिंग से नहीं होता। उन्हें शिकवा किससे होता है? अपनी माँ से या अपने बाप से। इनफैक्ट उन्होंने अपनी ज़िंदगी में एक पैराडाइम शिफ्ट, एक पैराडाइम बनाया हुआ होता है कि उनकी तालीम और उनकी तरबियत यूँ होनी चाहिए थी जैसे उनको पसंद है। मेरे बाप ने मुझे फ़लाँ स्कूल में क्यों नहीं दाखिल कराया, फ़लाँ जगह क्यों नहीं पढ़ाया। इवन एक लड़की ने तो मुझसे कहा, फ़लाँ स्कूल का मैंने कहा था। मैंने कहा क्यों कहा था, इतने सारे स्कूल हैं तुम्हारे शहर में। उसने कहा उसमें हफ्ते और इतवार की छुट्टी होती थी और मेरे बाप ने मेरी बात नहीं मानी, उसको बाप बनने नहीं आया। यानी ऐसे बच्चों की तालीम कराते हैं। मैं पसंद करती थी कि 2 छुट्टियां हों और मुझे ऐसे स्कूल में डाल दिया जिसमें 1 छुट्टी होती थी। अच्छा, ये बात सुन के उस लम्हे आप मुस्कुरा भी नहीं सकते। यानी आपको बिल्कुल पक्का सा मुंह करके बैठ के उसकी बात सुननी होती है कि इतना जुल्म मेरे बच्चे आप पे हो गया। उस जालिम बाप ने, मतलब ये हम उसे कहते नहीं हैं, लेकिन मैं तो आपसे एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि उस जालिम बाप ने कितना बड़ा ये ख़राब काम कर दिया कि तुम्हारी ज़िंदगी में से वो एक छुट्टी जो थी वो चोरी हो गई। अच्छा, कुछ लड़कियों को ये शिकायत होती है कि फ़लाँ डॉल, इतनी बड़ी डॉल वो चाहिए थी, वो ला के नहीं दी। जब खाना खाते थे तो खुद ज़्यादा बोटियाँ खाते थे, हमें नहीं खिलाते थे। फ़लाँ के बच्चे से ज़्यादा मोहब्बत करते थे। इवन अपने, आमतौर पर लोगों को होता है कि अपने भाई के बच्चों से अब्बा बहुत मोहब्बत करते थे। अम्मा का दिमाग ख़राब था, वो खाला के बच्चों पे वारी वारी जाती थी, अपने बच्चे दोनों ने इग्नोर कर दिए। ये फैक्ट है, ये कई घरों में ये मसला होता है। लेकिन अब आप मुझसे पूछेंगे कि मैं ऐसे मौके पे क्या हल निकालता हूँ। 2-3 दफ़ा तो ये हुआ कि मैंने उनकी पूरी दास्तान गम और दास्तान सितम और दास्तान जुल्म सुनने के बाद कहा, मेरे बच्चे, जब तुम पैदा हुए थे तुम्हें वो दिन, वो मौका याद है? उनका नहीं। किस वक्त हुए थे? सुबह, फजर के वक्त, दोपहर में, शाम में, रात गए? तो उसने कहा अम्मी ने कोई बताया तो था, मुझे याद नहीं है। तो मैंने कहा कि अम्मा से पूछना था कि जब तुम पैदा हुए थे तो क्या तुम्हारे साथ कोई मैनुअल आया था जो अल्लाह ने भेजा हो पैदाइश के साथ ही कि दिस इज़ मी मरियम, दिस इज़ मी सनास, दिस इज़ मी, जो भी आपका नाम है, और मुझे पालने के लिए इस पैरामीटर को फॉलो किया जाए, ये पैरामीटर मुझे, मेरी बॉडी को पसंद है। और अच्छा, ये तब हो सकता है ना जब उस लड़की ने अपने आप को खुद पैदा किया। तो खुद तो पैदा नहीं किया, पैदा करने वाले ने इसको मशीन नहीं समझा, इसको कोई सिलाइंग मशीन को, वॉशिंग मशीन को, कोई एसी वेसी नहीं समझा कि जिसके साथ मैनुअल आता है, इसको छेड़ने के लिए ये बटन दबाइए, ये बटन दबाएंगे तो गर्म होगा, ये होगा तो ठंडा होगा, ये वो कन्वर्टर होगा, वगैरह वगैरह। तो इसका मतलब जब कुदरत ने आपके साथ मैनुअल समझते हैं ना, यानी हाउ टू ट्रीट, हाउ टू डील, हाउ टू हैंडल, वो नहीं भेजा, तो जिसके घर भेजा है वो इस काबिल तो होगा। शुक्र करें झोंपड़ी में नहीं भेज दिया, शुक्र करें जंगल में रहने वाले किसी किसान के घर नहीं भेज दिया, किसी जंगली के घर नहीं भेज दिया। कब्रों को खोदने वाले और कब्रों के अंदर सोने वाले और कब्रों के अंदर रहने वाले किसी घर भेज देते तो क्या कर देते? किसी गरीब से, यानी आप सोचिए ना, दुनिया में इतनी कैटेगरीज हैं। ये जो अफ्रीका के काली ख़वातीन हैं, उन्हें अब भी कपड़े पहनने की सेंस नहीं है। अभी पिछले दिनों में एक वीडियो देख रहा था जिसमें शहज़ादा जो बरतानिया का, वो अपनी बीवी के साथ वो हनीमून मनाने के लिए किसी अफ्रीकी मुल्क में गए। वो उसको सैर कराते कहते उस कबीले में ले गए जहाँ उनके लिए डांस किया गया। अब सोचिए कि वो कबीला आज भी कोई 3000 साल पुराने वक्तों में जी रहा है, उसकी औरतें और उसके लड़कियां और मर्द और वगैरह वगैरह। तो आप सोचिए वहाँ आपको पैदा कर दिया जाता, फिर क्या? फिर वो हना लुलु वो जो नारे लगाते हैं अफ्रीकी, वो करते होते। रब ने आपको जहाँ पैदा किया, तो सबसे बड़ा मसला आपकी एक्सपेक्टेशन का है। नंबर 2, आपके अंदर कंटेंटमेंट नहीं है, आपके अंदर वो जो तहम्मुल होता है, वो जो शुक्रगुजारी होती है, वो भी नहीं है। कंटेंटमेंट आमतौर पे बर्दाश्त को या कनात को कहा जाता है। इसी तौर पे याद रखिएगा,
میرے بچے اور میرے وہ بچوں جو اس وقت مجھے سن رہے ہو، رب نے آپ کو ممتحن نہیں بنایا، آپ کو یہ کام نہیں سونپا کہ اپنی ماں اور باپ کو سامنے بٹھا کے عدالت لگاؤ اور بتاؤ کہ اے میری ماں اور اے میرے باپ، تم کو عقل نہیں ہے اور تم کو بچوں کو پالنا نہیں آتا۔ اگر ان کو نہ پالنا آتا ہوتا، وہ ڈیزرو نہ کرتے ہوتے، تو میرا رب ان کی گود میں ان ہزاروں لاکھوں لوگوں کی طرح بچہ ہی نہ ڈالتا۔ جو بعض عورتیں میں نے ایسی بھی دیکھی ہیں، میں ملا ہوں ان سے، کہ جو اپنی بہنوں کے اور اپنی عزیزوں کے بچوں کو بڑی حقارت کی نظر سے دیکھتی تھیں۔ اوہ اللہ، میں نہیں اٹھاؤں گی، گندا، ڈرٹی، ابھی یورن کر دے گا، ابھی پوٹی کر دے گا۔ تو آئی ہیٹ کڈس۔ ایک دفعہ، دو دفعہ، جب آپ 3 دفعہ اس طرح کی بات کہتے ہیں تو قدرت تو باتیں سنتی ہے، اب تک پہنچتی ہیں۔ وہ تو جو دل میں گمان ہوتا ہے وہ بھی پہنچتا ہے۔ اور ان بچیوں کی جب شادیاں ہوئیں، ان کو بچے اللہ نے عطا نہیں کیے، پھر ان کو میں نے روتے، بلبلاتے، کرلاتے دیکھا کہ کسی طریقے سے بچہ ہو جائے۔ یعنی they were normal. Everything was normal. Body was normal. Relationship was normal. Banda was normal. Even sperms were normal. Eggs were normal. The baby was not there. اپنی مرضی سے تھوڑی ہوتے۔ رب کہتا میری مرضی ہے یہ، میں جس کو چاہوں بیٹے دوں، جس کو چاہو بیٹیاں دوں، جس کو چاہو دونوں دوں، اور جس کو چاہے نہ دوں۔ یہ میرا رب مالک وہ ہے۔ سو جب آپ خود اپنی ماں اور باپ کو جج کرنے بیٹھتے ہیں، فیصلے کرنے بیٹھتے ہیں، سزائیں سنانے بیٹھتے ہیں، اور ان کے بارے میں پھر برے برے جملے کہتے ہیں، تو آپ کو سب سے بڑی سزا یہ ملتی ہے کہ آپ پھر ذہنی مریض بنتے جاتے ہیں، آپ پھر OCD کا شکار ہوتے ہیں، شیزوفرینیا کا بنتے ہیں، بلکہ ایک جو لفظ سکینزوفرینیا بھی کہا جاتا ہے، یعنی دوسروں کے لیے بالکل نارمل ہوتے ہیں، اپنے ماں باپ کے لیے یا اپنے بچوں کے لیے بالکل اب نارمل ہوتے ہیں۔ یو نیڈ ٹریٹمنٹ۔ اور ایسے لوگوں کی جہاں بھی آپ رہتے ہو، ان بچیوں کو مت چھوڑیے، چونکہ یہ اپنے گھر میں جا کے آگ لگا دیں گی، یہ اپنے گھر کو اپنے میاں کے ساتھ یا اپنے ماں باپ کی وہ بدخوئیاں کریں گی۔ آپ سوچئے کم عقلی کی یہ حالت ہوگی کہ آپ اپنی فوج، اپنی مضبوطی اور اپنی دیواروں کو وہاں جا کے ڈسگریس کرو گے، گندا کرو گے، تو اس کے بعد آپ کیا ہوگے؟ یعنی بندہ مضبوط اپنی فوج کے ساتھ ہوتا ہے نا، اپنے رشتوں کے ساتھ ہوتا ہے، تو اس کو تو آپ نے مٹی کر دیا پہلی ملاقات میں۔ اماں ایسی، اماں نے یہ ظلم کیا، اماں نے یہ کیا، اماں کو پالنا نہیں آتا تھا، کھلانا نہیں آتا تھا، پہنانا نہیں آتا تھا، ایون اڑانا نہیں آتا تھا، اور فلاں بچے ایسے پلے اور ایسے پلے، اور مجھے یہ نہیں کیا۔ بس تم ہو کیا چیز؟ یعنی تم کیوں اتنی VVIP ہو؟ آسمان سے اتری ہو براہ راست یا زمین سے اگی ہو کہ تمہارے ساتھ اتنی خصوصی ٹریٹمنٹ کی جائے؟ ہاں، اگر تم امپورٹنٹ بننا چاہتی ہو اور تمہیں بہت زوم ہے امپورٹنٹ بننے کا، تو آف کورس یو کین بیکم این امپورٹنٹ پرسن، بٹ یہ امپورٹنٹ پرسن مانگ کے نہیں، گلے کر کے نہیں، شکوے کر کے نہیں، حملے کر کے نہیں، الزام لگا کے نہیں، بلکہ یہ ہوگا خدمت کر کے، محبت کر کے، سرو کر کے، اور اپنے آپ کو کریٹو بنا کے، اپنے آپ کو کٹسی کے ساتھ آگے لے کے چل کے، اپنے ساتھ اپنی کریڈیبلٹی آپ کی کو ہونی چاہیے۔ نہ آپ کی کریڈیبلٹی ہے زیرو، آپ کی کمپیٹنسی زیرو، کٹسی آپ کے اندر زیرو، کریٹیوٹی بھی آپ کی زیرو، تو اب آپ چاہتے کیا ہو؟ کہ آپ ایک ایسی دنیا کا تصور، ایسے رشتوں کا تصور جو آپ کے غلام ہو، اور اس وقت وہ جانتے بھی نہ ہو کہ آپ کیا چاہتے ہو۔ یہ تو آپ کو اب سمجھ آئی ہے 20-25 سال کے بعد کہ میری پرورش میں یہ کمی رہ گئی ہے۔ کبھی کوئی انسان کا بچہ، نہ کوئی جانور کا بچہ، نہ کوئی پرندے کا بچہ اپنے ماں باپ کے خلاف جلوس نہیں نکالتا کہ انہوں نے مجھے صحیح سے نہیں پالا۔ اگر کسی کے ماں باپ گالی والی نکالتے ہیں، مارتے ہیں، تھوڑا سخت کرتے ہیں، اوکے، ان کی تربیت میں کمی تھی، پر انہوں نے آپ کو پال کے بڑا کر دیا، پڑھا بھی دیا، شادی بھی کر دی۔ اب اٹس یور لائف، اس کو جتنا مرضی شاندار بنا لیں۔ آپ کو گھر کی دیواریں بنا کے دے دی، پلسٹر کرا کے دیا، پینٹ جو مرضی کرو، جتنا چاہے آپ اس کو سجا لو، اس کا انٹیریئر سجا لو۔ یہ ہے اب آپ کے پاس زندگی۔ اس زندگی کو اپنی مرضی سے لے کے چلو، پچھلی والی زندگی کو اب بھول جاؤ۔ اس کے بارے میں جتنی زبان دراز کرو گے، ہر دفعہ آپ کا اجر، اور اگر آپ کا نامہ اعمال میں کچھ لکھا، سب ضائع ہوتا جائے گا۔ اتنی بات یاد رکھیے گا، ہم نے تجھے حکم پڑھا، اس پہ اب بھی آنکھیں بند کر کے یقین کرتے ہیں کہ ماں اور باپ کو محبت سے دیکھنا ایک حج کیسا ثواب ہوتا ہے۔ اگر ان سے کوئی گلہ ہے، کوئی شکوہ ہے، وہ بھی بغل میں رکھیں، سائڈ پہ رکھیں، بھول جائے۔ اور جب آپ خود ماں اور باپ بنیں تو پھر ویسا نہ کیجیے گا جیسے انہوں نے آپ کے ساتھ کیا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔